बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ब्रेन ट्रेन तालीम में वेलकम है। उर्दू कवायद हम कर रहे हैं और मेरा नाम है फरजाना शाहीन। तो इसकी एग्ज़ाम कर रहे हैं बनावट के लिहाज से। इससे पहले हमने मानी के लिहाज से की हैं, आज हम बनावट के लिहाज से इसम की एग्ज़ाम करेंगे। और इसमें हम तीनों जो नाम हैं वो हैं जामिद, मस्दर और मुश्तक। तो इनकी तारीफ, इनकी डिटेल कि ये क्या होती हैं, कैसे पहचानेंगे आप, ये सब भी बताया जाएगा। और इसके साथ साथ आखिर में हम इसकी मश्क करेंगे। क्या वाकई आपको समझ में आ गई है बात कि जामद क्या है, मस्दर क्या है, मुश्तक क्या है, इसम जामद, इसम मस्दर, इसम मुश्तक, ये क्या होते हैं, आप कैसे पहचान सकते हैं। तो आपने गौर से सुनना है ताकि आइंदा ये गलती कभी भी ना करें। तो सबसे पहले इसम जामद क्या होता है। इसम जामद, जामद के मानी ठोस या जमा हुआ के होते हैं। ठोस, ठोस आपको पता है ना, सख्त चीज या जमी हुई हो तो उससे क्या होता है, मानी याद रखेंगे ना तो आपको कभी इसकी तारीफ नहीं भूलेगी। जमी हुई चीज हो तो उसको हिलाना जुलाना मुश्किल होता है, ठीक है। तो उसमें से कोई चीज निकालना बड़ा मुश्किल काम है। तो इससे हम कह सकते हैं कि तो इसम जामद से मुराद वो इसम है जो ना तो खुद किसी इसम से बना हो और ना ही उससे कोई इसम बन सके, ठीक है। तो जामद यानी ना उससे कुछ निकलेगा, ना वो खुद किसी से निकला है, बस वो है, वो खुद है मौजूद। तो इसलिए हम ये भी कह सकते हैं कि ऐसा इसम जिससे दूसरा कोई लफ्ज ना निकलता हो और ना ही वो खुद किसी से निकला हो। समझ आ गई बात। ठोस या जमा हुआ और ना खुद किसी इसम से बना है ना उससे कोई इसम बन सकता है, बस वो खुद ही है, वो खुद है और दैट्स इट। तो अब इसकी मिसाल कैसे हम मतलब लेंगे, कैसे उसको पहचानेंगे। इसम जामद को जामद भी हम कह रहे होते हैं लेकिन असल में इसम है ये, ठीक है। अब इसम जामद की पहचान कैसे करेंगे हम, ये थोड़ा सा देखें कि इसकी पहचान ये है कि इसे दो या दो से ज्यादा कलमों में तकसीम नहीं किया जा सकता। यानी जो कुछ ये है वही रहेगा, दो भी नहीं बना सकते इसके। दो से ज्यादा की तो बात ही अलग है ना, आप दो कलमे भी नहीं बना सकते। जो ये खुद है वही है, इसको तकसीम नहीं कर सकते आप। ये इसकी सबसे बड़ी पहचान है जामद। एक चीज जमी हुई है, ठोस है, सख्त है, तो उसको आप नहीं तोड़ सकते, मुश्किल होता है आपको तोड़ना। बस ये सिर्फ याद रखने के लिए है। तो मिसालें हैं जैसे चाकू, आप इससे क्या लफ्ज निकालेंगे। दरख्त है, कोई लफ्ज इससे और लफ्ज नहीं बन सकता। मेज है, किताब, फल, चांदी, यानी ये ऐसे लफ्ज हैं जो जिनसे और लफ्ज नहीं बन सकते, ठीक है। तो इन्हें हम इसम जामद कहेंगे। अब आपको याद रहेगा। फिर दूसरी चीज क्या है आगे, इसम मसदर। अब मसदर क्या है, मसदर के लुग़वी मानी है निकलने की जगह, यानी ऐसी जगह जहां से कुछ निकले, निकलने की जगह, यहां से याद रखना है आपने। अब इस्तिलाह में क्या है, इस्लाम में से मुराद वो इसम है जो खुद तो किसी इसम से ना बना हो मगर क्या हो कि मुकर्ररा कायदों के मुताबिक, कुछ उसूल हैं उनका ख्याल रखना है। मुकर्ररा कायदों के मुताबिक इससे बहुत से कलमे बनाए जा सकें, यानी और लफ्ज, कलमे से मुराद और लफ्ज बनाए जा सकें। जैसे लफ्ज है खाना, सोना, लिखना वगैरह, ये अल्फाज हैं, इसकी मिसाल है इसमें मसदर की। अब इस मसदर की पहचान उर्दू में क्या है कि मसदर के आखिर में ना आता है, ना, ये, ठीक है। और ये कोई ना कोई काम बता रहा होता है। जैसे मसदर की तारीफ हम इस तरह से भी कर सकते हैं कि मसदर वो इसम है जिसमें जमाने की कैद के बगैर, यानी जमाना ना बताया जा रहा हो, ये ना पता चले कि माजी में काम हुआ है, अभी हो रहा है या मुस्तकबिल में होगा, जमाने का कोई जिक्र नहीं होगा। तो उसमें बात हो रही होगी जैसे किसी काम का करना, होना या सहना पाया जाए। तो मसदर यानी कह सकते हैं कि किसी काम के नाम को कहते हैं। मसदर किसी काम के नाम को कहते हैं, ठीक है। अब ये जैसे अगर देखते हैं, थोड़ी सी यहाँ पे मैं वजाहत कर दूं कि कुछ लफ्ज हैं ऐसे जिनके आखिर में ना तो आता है लेकिन वो मसदर नहीं होता। जैसे नाना, ये वाला सोना तो नींद वाला सोना है, तो एक जो वो है धात भी है सोना, वो नहीं है इसमें शामिल। इससे कुछ लफ्ज हैं ऐसे कि जिनके आखिर में ना आता है लेकिन वो
اسم مصدر نہیں ہے. پھر آگے اب اسم مصدر کی پہچان بھی دیکھتے ہیں کیا ہے. مصدر کی ایک بڑی پہچان یہ ہے کہ مصدر جو ہے علامت مصدر یعنی نہ ہٹا دینے سے امر کا صیغہ رہ جاتا ہے. اب امر کیا ہوتا ہے؟ اب یہ کوشچن تو آئے گا. امر کہتے ہیں حکم کو، یعنی اگر آپ لفظ کے ساتھ جو اسم مصدر کا لفظ ہے اگر نہ ہٹا دیں تو امر رہ جاتا ہے، کہ جیسے آپ کسی کو حکم دے رہے ہوں، کچھ کرنے کو کہہ رہے ہوں، جیسے کھانا، یہ اسم مصدر ہے. اگر آپ نے چیک کرنا ہو، جاننا ہو کہ یہ اسم مصدر ہے یا نہیں، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کا نہ ہٹا دیں تو کھا رہ گیا. کھا آپ کسی کو کچھ کہہ رہے ہیں کرنے کے لیے، یہ امر ہے. لکھنا مصدر ہے یا نہیں یہ ہم نے دیکھنا ہے، ہم نے نہ ہٹایا، رہ گیا لکھ. لکھ بھی ہم کہہ رہے ہیں کچھ کرنے کے لیے تو یہ امر ہے. پڑھنا سے پڑھ وغیرہ. تو اب ایک اور بات یہی ہے کہ مصدر کو فعل سمجھ لینا درست نہیں ہے. فعل یعنی کام، جس طرح سے ہم اسم فعل حرف کرتے ہیں تو ہم اس کو فعل نہیں کہہ سکتے، کیونکہ فعل میں کسی کام کا کرنا ہونا کسی زمانے کے ساتھ ہوتا ہے. اور میں پیچھے آپ کو بتا چکی ہوں کہ اسم مصدر میں زمانہ نہیں ہے. بغیر زمانے کے جو لفظ ہیں وہ اسم مصدر ہیں، یہی ان کی پہچان ہے. تو اسم مصدر وہ کلمہ ہے جس میں زمانہ اور کام دونوں ایک ساتھ نہیں آتے. ٹھیک ہے، چونکہ مصدر میں بھی کام پایا جاتا ہے مگر زمانہ نہیں، اس لیے اسے اسم مصدر کہیں گے. مثلا سونا مصدر ہے لیکن سویا یہ مصدر نہیں ہے. سویا کیا ہے؟ اس میں زمانہ آ رہا ہے، گزرا ہوا وقت ہے. سویا جب وہ کبھی سویا تھا، ٹھیک ہے، یا میں سویا تھا، وہ سویا تھا. تو سونا جو ہے اس میں کوئی زمانہ نہیں ہے، تو اس لیے اس کو ہم اسم مصدر کہیں گے. یہ بھی یاد رکھنا ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں آگے اسم مشتق. اسم مشتق کیا ہے؟ مشتق کے معنی ہے نکلا ہوا. نکلا ہوا کے معنی ہے اس کے، یعنی قواعد کی روح سے اسم مشتق وہ اسم ہے جو کسی مصدر سے نکلا ہو. اب دونوں میں فرق کیا ہے؟ جو مصدر تھا وہ نکلنے کی جگہ تھی، وہ خود کسی سے نہیں بنتا، اس سے اور لفظ بنتے ہیں مصدر سے. لیکن مشتق کیا ہے؟ جو مصدر سے نکلا ہو. ٹھیک ہے، لیکن اس سے مزید کوئی لفظ نہ نکل پائے، مزید کوئی لفظ نہ نکلے یا بنے. مثلا لکھنا، لکھنا مصدر ہے. اب لکھنا سے کیا مشتق بن رہا ہے؟ لکھنے والا یا لکھائی، دونوں مشتق ہیں. سجانا مصدر ہے، سجانا مصدر سے کیا لفظ نکل رہا ہے؟ سجاوٹ. ٹھیک ہے، روکنا مصدر ہے تو اس سے نکل رہا ہے رکاوٹ. کھیلنا سے کھیل یا کھیلے گا. دوڑنا، دوڑنا سے دوڑنا ہے یہ مصدر ہے اور یہ دوڑنے والا یا دوڑتا ہے. اب یہ زمانے کے ساتھ بھی ہے یہاں پہ، اور یہاں پہ فاعل بھی بن رہا ہے. تو اس طرح سے اس سے مختلف لفظ بنتے ہیں. جب مصدر سے لفظ بنتے ہیں وہ لفظ جو ہیں اسم مشتق کہلاتے ہیں. اب آئیں دیکھیں، تھوڑی سی مشق کر کے دیکھتے ہیں کہ آپ کو پتا چل گیا کہ نہیں فرق. اگر کہیں پہ سوال آ جائے تو آپ کیسے جانیں گے؟ تو اسم جامد، اسم مصدر اور اسم مشتق جو ہے وہ پہچان کرنی ہے، آپ نے مجھے بتانا ہے، تو آپ کا تھوڑا سا امتحان بھی ہو جائے گا. فوائد کی روح سے وہ اسم جس سے اور لفظ بنائے جا سکیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ ایک سوال یہ ہے. دوسرا سوال ہے وہ اسم جس سے اور لفظ نہ بنائے جا سکیں اور نہ ہی خود کسی اسم سے بنا ہو. تیسرا سوال ہے قواعد کی روح سے جس سے اور لفظ تو نہ بنائے جا سکیں مگر وہ خود مصدر سے نکلا ہو، کیا ہوتا ہے؟ پہلے کے بارے میں، کیا وہ اسم مشتق ہے جو قواعد کی روح سے وہ اسم جس سے اور لفظ بنائے جا سکیں، کیا وہ اسم مشتق ہے، اسم مصدر ہے یا اسم جامد ہے؟ کیا خیال ہے؟ سوچیں اور بتائیں مجھے کیا جواب ہے. پاز کر لیں، میں آنسر بتانے لگی ہوں. یہ اسم مصدر ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے بتانا ہے کہ آپ کا صحیح تھا یا نہیں. اب دوسرے کی طرف آتے ہیں. وہ اسم جس سے اور الفاظ نہ بنائے جا سکیں اور نہ ہی خود کسی اسم سے نکلا ہو، وہ کیا ہوتا ہے؟ کیا وہ اسم جامد ہوتا ہے، اسم مصدر ہوتا ہے یا اسم مشتق ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ اسم جامد، بالکل ٹھیک. اب اس کو دیکھیں، قواعد کی روح سے جس سے اور لفظ تو نہ بنائے جا سکیں مگر خود مصدر سے نکلا ہو، اسم مشتق، اسم جامد یا پھر اسم مصدر. اس کا کیا جواب ہے؟ ویسے تو اب پتہ چل گیا ہوگا.
2 जवाब आ गए हैं तो तीसरा यही हो सकता है इसम मुश्तक। तो समझ आई? मेरा ख्याल है आज के बाद भूलेंगे नहीं कि इसम जामद और इसम मस्दर, इसम मुश्तक क्या होता है। बहुत अच्छे तरीके से मानी समझ लेंगे तो आपको याद रखना बहुत आसान हो जाएगा। तो अगली वीडियो फिर आगे अगले किसी मौजू पे करते हैं। देखते रहिए और शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि आपको मज़ीद मदद मिल सके। सीखते रहिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।